अस्सलाम वालेकुम खातून हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। खातून हज़रात, आज हमने बात करनी है एक बड़े ही इम्पोर्टेंट इशू के हवाले से। आपको याद है पिछले महीने की बात है, ये 14 जनवरी की बात है कि जब डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस जो है पेंटागन, उन्होंने इसराइल को शिफ्ट कर दिया ईयू कॉम से, यानी जो यूरोपियन कमांड है उससे उन्होंने उसको सेंटकॉम में शिफ्ट कर दिया। ये जो खबर थी ये ब्रेक की थी वॉल स्ट्रीट जर्नल ने, और इसका जो इम्पैक्ट है वो क्या होगा और आखिर क्यों किया गया है इस तरह, ये मुख्तलिफ क्वेश्चंस हैं जिसको आज हमने थोड़ा तजिया करना है। और हम देखेंगे कि इसमें क्या क्या चीज़ें, क्या क्या एस्पेक्ट्स जो हैं वो हमें सोचने चाहिए और किस तरीके से ये हमें इम्पैक्ट कर सकता है और पूरे रीजन को इम्पैक्ट कर सकता है, और ख़ासतौर पर मिडल ईस्ट में जो भी कंट्रीज हैं उनको कैसे इम्पैक्ट करेगा। इसका तजिया करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब ब्रिगेडियर इमरान मलिक साहब, उनसे आज बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रिगेडियर साहब, ये जो फैसला हुआ है पिछले महीने सेंटकॉम में भेजने का इसराइल को, ये तो मतलब बहुत बड़ी शिफ्ट लग रही है, क्योंकि पहले आप देखें कि यूरोपियन कमांड में उन्होंने रखा हुआ था जहाँ पे वो नेटो के साथ इंटरेक्ट कर रहे थे। अब उनको कर दिया है सेंटकॉम में जहाँ पे मुख्तलिफ जो कंट्रीज हैं, अब वो ज़ाहिर है मिडल ईस्ट के कंट्रीज हैं। तो क्या इसका इम्पैक्ट पड़ेगा और ये क्यों किया गया है? साहब, सबसे पहले तो बहुत नवाजिश कि आपने प्रोग्राम में शामिल किया। अगर आप इजाज़त दें तो मैं एक दो मिनट लूँ, आपको थोड़ा सा बुनियादी बातें बता दूं यूनाइटेड स्टेट्स के मिलिट्री स्ट्रक्चर के ऊपर, उससे फिर हमें सब बात समझने में आसानी रहेगी। इसमें हम तीन बड़े एरियाज उनके हम देखते हैं। एक तो है उनके सर्विसेज कि आर्मी, एयरफोर्स, नेवी और उनके चीफ्स, उनका क्या रोल है। उसके बाद इनकी एक, और ये बिल्कुल अलग ऑर्गेनाइजेशन है अमेरिकन मिलिट्री की, दुनिया में ऐसी ऑर्गेनाइजेशन कहीं नहीं है। तो सर्विस चीफ्स अलग हैं जो कि कॉन्टिनेंटल यूएस में ही रहते हैं और वो अपना काम वहां पे करते हैं। मैं बताता हूँ क्या काम है उनका। उसके बाद है यूनिफाइड कॉम्बैटेंट कमांड्स। ये ज्योग्राफिकल बेसिस के ऊपर उन्होंने सारी दुनिया में एरियाज ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी दिए हुए हैं, और ये कमांड जो है ये अपने अपने जिम्मेदारी के इलाके में ऑपरेशंस के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। इनके हेडक्वार्टर्स वहां पे होते हैं, फॉरवर्ड हेडक्वार्टर्स जो है। और तीसरा है इनके फंक्शनल कमांड्स। ये फंक्शनल कमांड्स वो हैं जो कि खास एक एक्सपर्टीज है। मिसाल के तौर पर साइबर कमांड है, या जो है स्पेशल ऑप्स कमांड है, उसके बारे में भी हम बात करते हैं। तो अगर हम सबसे पहले सर्विस चीफ्स को लें, तो सर्विस चीफ्स का काम है कि यहाँ जैसे आमतौर पर देखा जाता है कि आर्मी चीफ जो है फॉर एग्जांपल, वो फौज को कि हर चीज के लिए उसका जिम्मेदार होता है। उसको ट्रेन भी करते हैं, रेस भी करते हैं, इक्विप भी करते हैं, और फिर जंग में भी लड़ाते हैं। अमेरिकन सिस्टम थोड़ा मुख्तलिफ है। अमेरिकन सिस्टम में जितने भी सर्विस चीफ्स हैं, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, मरीन्स वगैरह, ये अपनी अपनी सर्विसेज को रेज करते हैं। उनकी मतलब जो रेजिंग होती है अपनी तादाद वो बराबर रखते हैं, फिर उनको ऑर्गेनाइज करते हैं, इक्विप करते हैं, ट्रेन करते हैं, और हर वक्त जंग के लिए एक कॉम्बैट रेडी पोजीशन में उनको मेंटेन करते हैं। तो सर्विस चीफ्स का ये रोल है। अब इन फौजियों को जब हमने एम्प्लॉय करना हो तो वो फिर किस तरह से होगा। तो उस काम के लिए चूंकि यूनाइटेड स्टेट्स एक ग्लोबल पावर है और इसकी स्ट्रेटेजिक रीच जो है वो ग्लोबल लेवल पे है। दुनिया का कोई ऐसा कोना नहीं है जहां पे अमेरिकन मिलिट्री की स्ट्रेटेजिक रीच ना पहुंचती हो। तो उन्होंने सारे ग्लोब को तकरीबन 6 जोग्राफिकल रीजन में तकसीम कर दिया है, और एक अभी स्पेस कमांड भी आई है जो कि भी प्रेसिडेंट ट्रंप के ज़माने में इन्होंने नहीं बनाई। तो इनके जो जोग्राफिकल या रीजनल कमांड्स हैं उनमें एक नॉर्थन यूनाइटेड स्टेट्स नॉर्थ कमांड है जिसमें नॉर्थ अमेरिका है, यूनाइटेड स्टेट्स साउथ कमांड है जिसमें कि सदर्न अमेरिका है, यूनाइटेड स्टेट्स यूरोप कमांड है जिसका आपने जिक्र किया, ये सारा यूरोप को कवर करता है और रशिया भी इसके अंदर शामिल है। उसके बाद अफ्रीका कमांड है, अफ्रीका कमांड इसको कहते हैं, जो सारा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को कवर करते हैं। और जो सबसे इंपॉर्टेंट हमारे हिसाब से वो है सेंटकॉम। तो सेंटकॉम जो है ये मिडल ईस्ट और साउथ सेंट्रल एशिया तक को कवर करता है, मगर ये उसकी लिमिट है पाकिस्तान तक। ये सारे सेंट्रल कमांड का है जिम्मेदारी का इलाका, और फिर हिंदुस्तान से लेकर अमेरिका के वेस्टर्न कोस्ट तक, पैसिफिक ओशन से होता हुआ, इंडो पैसिफिक से होता हुआ, ये सारा इनका इंडो पैसिफिक कमांड है। तो 6 इनके रीजनल कमांड ये हो गया, और एक 7वां इनका स्पेस कमांड है कि जो आउटर स्पेस में जो अभी ये वेपन्स अपने लगाते हैं, जो भी इन्होंने कार्रवाई करनी है वो उसको वो देखेगी। इसके अलावा इनके पास 4 फंक्शनल कमांड्स हैं। साइबर कमांड, मतलब जब भी ये जंग लड़ेंगे तो उसमें जो साइबर वॉरफेयर होगी उसमें जो साइबर सपोर्ट
करनी होगी, इन तमाम ऑपरेशंस को वो ये कमांड करेगी। स्पेशल ऑप्स कमांड, जिसमें ये कमांडो सारे होंगे, स्पेशल फोर्सेस होंगी, उनको भी ये जरूरत पड़ने के ऊपर मुहैया करेंगे। फिर है स्ट्रेटेजिक कमांड्स, जिसमें ये न्यूक्लियर और मिसाइल फोर्सेस सारी आ जाएंगी कि वो अगर इस्तेमाल करनी है तो कहाँ और कैसे करेंगे। और आखिर में है ट्रांसपोर्टेशन कमांड, कि इन तमाम फोर्सेस को मूव करने के लिए कॉन्टिनेंटल यूएस से या दुनिया के किसी भी इलाके से, एक इलाके से एक एरिया वो थिएटर ऑफ वॉर से दूसरे थिएटर ऑफ वॉर में, तो उनको ट्रांसपोर्ट करने के लिए भी एक उनकी कमांड है। तो ये तमाम बुनियादी तौर पर बहुत चंद अल्फाज में उसका स्ट्रक्चर है और जिस तरह से वो काम करते हैं। इजराइल जो था वो यूरो कमांड में उन्होंने इसलिए रखा था कि सेंट्रल कमांड में तो सारे अरब्स थे और अरब के साथ उनकी हॉस्टिलिटी बहुत थी, तो उन्होंने अगर ये सारे के सारे सेंट्रल कमांड के अंदर ही होते, इजराइल भी वहीं पे होता, तो उससे होना ये था कि हर वक्त यही इनकी चपलिश रहनी थी कि उसको ज्यादा इंपॉर्टेंस दे दी, हमें कम इंपॉर्टेंस दे दी, उसको फेवर कर दिया, हमें फेवर नहीं किया, तो ये सेंट्रल कमांड की फंक्शनिंग में बहुत फर्क पड़ना था। और आप यही बात देखें कि हमारे साथ भी यही है कि पाकिस्तान सेंट्रल कमांड में है और हिंदुस्तान जो है वो इंडो पैसिफिक कमांड में है। हालांकि पाकिस्तान और इंडिया दोनों होस्टाइल कंट्रीज हैं, न्यूक्लियर और मिलिट्री पावर्स हैं बहुत बड़ी, तो इनको इसलिए इन्होंने अलग अलग रखा हुआ है। अभी हम आते हैं, आपने जो अगली बात की कि इजराइल को इन्होंने क्यों, क्या वजह थी कि इन्होंने क्यों सेंट्रल कमांड में शामिल कर लिया और यूरो कमांड से निकाल दिया इन्होंने। देखिए, इसकी आई थिंक बुनियादी वजह यह है कि अब्राहम अकॉर्ड जो हुए हैं, उन्होंने सारे की सारी जो स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट है ग्रेटर मिडिल ईस्ट रीजन की अगर हम बात करें तो उसकी सारी स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट को ही चेंज करके रख दिया है। यहाँ पे एक बहुत बड़ा चेंज आया है स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन में। अगर हम अरब इजराइल वॉर्स देखें 1956 की, 1967 की, 1973 की, उसके अलावा भी जैसे 2006 में ये लेबनान वगैरह में गए थे, या सीरिया के साथ इनकी हर वक्त जंग लगी रहती है, तो आप ये देखेंगे कि वहाँ पे जो स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन था अरब्स का, उसमें इजराइल वो द एनिमी और अरब सारे जो थे ये इकट्ठे थे, ये अरब एंड द मुस्लिम वर्ल्ड वर टुगेदर। अब अब्राहम रिकॉर्ड्स के बाद क्या हुआ है कि अरब्स की हॉस्टिलिटी खत्म हो गई है, तो ग्रेटर मिडिल ईस्ट रीजन में अब साफ नजर आ रहा है कि एक किस्म का रोल रिवर्सल हो गया है, कि रोल्स जो है वो रिवर्स हो गए हैं। पहले इजराइल जो था वो तमाम अरब्स का दुश्मन था, दुश्मन मुल्क था। अब ईरान सबका दुश्मन मुल्क है और अरब और इजराइल जो है ये दोनों एक साइड पे होते नजर आ रहे हैं। कुछ तो हो गए हैं, कुछ उम्मीद यही की जा रही है कि वो हो जाएंगे। तो एक रोल रिवर्सल हो गया बिल्कुल। स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन जो है अरब्स का खास तौर पे मिडिल ईस्ट में वो चेंज हो गया और इंस्टेड ऑफ टारगेटिंग इजराइल, अब वो सब मिलकर दे आर नाउ पॉइंटिंग देयर गन्स एट। तो ये तो बेसिकली आप ये कह रहे हैं कि ये जो डिसीजन है ये ईरान सेंट्रिक है। इट इज 100% ईरान सेंट्रिक। और इसके आप देखें कि सेंट्रल कमांड को कितने फायदे हैं। सेंट्रल कमांड को अब ये हो गया कि सारे इलाके में अब उनको एक दिल जमई के साथ या बगैर डिस्टर्ब हुए अभी वो जितने भी उनको चैलेंजेस आएंगे ग्रेटर मिडिल ईस्ट रीजन में, उसको वो अभी टैकल कर सकते हैं। उनकी अब एक रीजनल स्ट्रेटेजी बनाने में अब उनको आसानी होगी। अब उन्होंने अरब और इजराइल का जो इशू है उसको नहीं हैंडल करना, क्योंकि उन्होंने उसको न्यूट्रलाइज कर दिया सारी हॉस्टिलिटी को। अब अरब और इजराइल को वो एक ही प्लेटफॉर्म पे लाएंगे, एक ही रीजनल स्ट्रेटेजी बनेगी और एक ही रीजनल रिस्पॉन्स होगा, चाहे वो कोई क्लैमिटी हो, कोई जल्जिले आ जाए या कुछ भी हो जाए, या टेररिज्म के खिलाफ जंग लड़नी हो। मगर फिलहाल दिस इज बेसिकली ईरान सेंट्रिक। तो एक रीजनल रिस्पॉन्स होगा, एक रीजनल स्ट्रेटेजी होगी और एक रीजनल कोalition बनेगा जिसको सेंटकॉम कंट्रोल करेगी और अप्लाई करेगी। ठीक है, अच्छा, लेकिन इसमें एक चीज मुझे जरा क्लैरिफाई कर दें कि ये तो हमने देखा कि जब अब्राहम अकॉर्ड हुआ है, ये तो ट्रंप के जाने से तकरीबन कोई चंद माह पहले शुरू हुआ ये सारा सिलसिला और फिर ये उनके जाने तक चलता रहा। लेकिन मैंने ये देखा कि उसको थोड़ा अगर पीछे जाएं तो जो इनके डिफेंस मिनिस्टर थे गैंट्स, वो बेनी गैंट्स जो थे, वो इससे कहीं पहले से इसके बारे में वहां पे अपनी लॉबिंग करते जा रहे थे अमेरिकन के साथ। तो क्या ये पहले से इनकी प्लानिंग थी कि हमने इस तरह अब्राहम अकॉर्ड्स करने हैं और फिर जाके हमने अपने आप को सेंटकॉम में शिफ्ट करवाना है इजराइल की?
یہ دیکھیں یہ تو دس از ایکچولی لوجیکل کیا کہنا چاہیے کنکلوژن آف اے پلان وچ واز پٹ ان پلیس اے لانگ ٹائم اگو. ابھی یہ خبریں ہیں, میں کنفرم بات نہیں کر رہا ہوں, مگر میں نے یہ پڑھا ہے کہیں پہ کہ یو اے ای کے اندر تو اسرائیلی ایمبیسی تو پریکٹیکلی آلریڈی کام کر رہی تھی, بس اس بلڈنگ کے آگے کسی کمپنی کا بورڈ لگا ہوا تھا, یو ایس ایمبیسی یہ اسرائیل ایمبیسی کا بورڈ نہیں تھا, مگر وہ وہاں پہ موجود تھے. تو اب ابراہیم اکارڈز نے کیا یہ ہے کہ پولیٹیکل, اکنامک اور ڈپلومیٹک نارملائزیشن جو ہو گئی ہے وہ تو ابراہیم اکارڈز کے ساتھ ہو گئی ہے. اب اسرائیل کے سینٹکام میں آنے سے ملٹری نارملائزیشن بھی ہونی شروع ہو گئی ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ اب اگر ہم سمجھیں کہ تمام جی سی سی کنٹریز جو ہیں وہ اسرائیل کو ریکگنائز کر لیتی ہیں, تو پھر اکنامکلی, پولیٹیکلی اور ڈپلومیٹکلی تو ادھر کوئی ایشوز نہیں رہیں گے. اب سینٹکام میں اسرائیل کے آنے سے وہ ملٹری نارملائزیشن بھی ہو جائے گی. اب جہاں جہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ امریکن بیسز ہیں وہاں پہ اسرائیلی پریزنس کا ہونا کوئی ہمارے لیے بہت سرپرائزنگ بات نہیں ہوگی. اسرائیل کا سفیر آف انفلوئنس گلف, پرشین گلف تک آ گیا میرے نزدیک. ان کا جو پیریمیٹر آف سیکیورٹی ہے, ہم پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں, وہ بھی پرشین گلف تک آ گیا ہے. اور ان کی موجودگی جو ہے ان تمام بیسز پہ جہاں پہ امریکن فورسز موجود ہیں, میرے خیال میں ان کو ہمیں ایکسپیکٹ کرنا چاہیے کہ یہ اگر امیڈیٹلی ہوتا نہیں ہے تو یہ اس کے ہونے کے امکانات بہت زیادہ ہیں. تو اسرائیل کی جو اسٹریٹجک ریچ ہے نہ صرف یہ کہ وہ پورے مڈل ایسٹ میں آ گئی ہے, بلکہ وہ مڈل ایسٹ سے ابھی آگے نکلے گی. تو جب ہم آگے بات کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھیں گے کہ وہ باقی ممالک جو ہیں جو کہ ود ان دا مڈل ایسٹ ریجن ہے اس میں کا کیا امپیکٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اب اس میں ہم دیکھتے ہیں نا کہ خاص طور پہ جو اس کا جو ایک فریق ہے جو کہ بہت ہی اہم فریق ہے وہ پیلسٹینینز ہے. پہلے تو میرا خیال ہے کہ ان کو ذرا دیکھ لیتے ہیں کہ اس کا امپیکٹ پیلسٹینین ایشو کے اوپر کیا پڑے گا اور پیلسٹینین لوگوں کی لائفز کے اوپر اس کا کیا امپیکٹ پڑنے جا رہا ہے. دیکھیے یہ ابراہیم اکارڈ نے تو ایکسکیوز می, ہم سب کو معلوم ہے کہ انہوں نے کس طرح سے پیلسٹینینز کو ٹوٹلی سائڈ لائن کر دیا ہے. ان کو میں نے تو شاید ایک آرٹیکل بھی لکھا تھا جس کا ٹائٹل یہ تھا ٹیچنگ دا پیلسٹینینز, اور یہ ان عربز نے بالکل بغیر سوچے سمجھے تو نہیں, بہرحال سوچ سمجھ کے کیا ہوگا. انہوں نے بہرحال اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات بڑھانے کے لیے ان کو پیلسٹینینز کو ڈچ کرنا پڑے گا, اور انہوں نے کر دیا ہے بائی اینڈ لارج سب نے. اب اسرائیل جب آ جاتا ہے سینٹ کام کے اندر اور ان کے ملٹری ریلیشن شپ بھی ہو جاتے ہیں, پولیٹیکل, اکنامک اور ڈپلومیٹک بھی ہو جاتے ہیں, تو پیلسٹینین جو ہیں یہ بیچارے جو ہیں یہ پھر اور اگنور ہونا شروع ہو جائیں گے. اور ان کی جو ایک سپورٹ تھی عرب لیگ کے اندر یا عرب نیبرز کے ساتھ وہ بھی ختم ہو جائے گی. اب ایک تو یہاں تک خبریں آ رہی ہیں کہ یو اے ای اور اسرائیل نے ایک ابراہیم فنڈ بنایا ہے, اور اس ابراہیم فنڈ کے ساتھ وہ جو آکوپائڈ ٹیریٹریز ہیں ان میں وہ انفراسٹرکچر بنانے کی بات چیت کر رہے ہیں. اب کہنے کو تو یہ ہوگا کہ جی یہ پیلسٹینینز کو ہیلپ کرے گا, مگر جو انفراسٹرکچر آکوپائڈ ٹیریٹریز میں بنے گا اور جو اس کو بنائے گا, یا اگر وہ اسرائیل کے سپرویژن میں بنتے ہیں یا ان کی مرضی کے مطابق بنتے ہیں, تو اس کا بنیادی جو امپیکٹ ہے وہ تو اسرائیل کے حق میں جائے گا. Palestinians, I think, have been dealt a very bad deal. ویری بیڈ. اچھا اس کے ساتھ ہی اس کا جو امپیکٹ ہے وہ ذرا مجھے بتائیں کہ ایران کے اوپر کیا پڑے گا اور ایران اس کو ریئیکٹ کیسے کرے گا. یہ بھی تو سچویشن ہو سکتی ہے. دیکھیں ابھی ہم نے پہلے ہی بات کی ہے کہ جو گریٹر مڈل ایسٹ ریجن ہے اس کے اندر ایک اسٹریٹجک ڈائریکشن چینج ہو گیا عربس کا مکمل طور پہ. تو اس کے دو تین اس کے ایشوز بنیں گے. سب سے پہلے اگر ہم دیکھیں کہ جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن جو ہے, یا جس کو ہم عام طور پہ نیوکلیر ڈیل کہتے ہیں, ایکسکیوز می, اس کے اوپر کیا امپیکٹ ہوگا. اب امریکہ نے تو یہ پریزیڈنٹ بائیڈن نے تو کہا ہے کہ وہ چاہتے یہ ہیں کہ امریکہ واپس اس نیوکلیر ڈیل میں آ جائے, اور ابھی وہ ایک دوسرے کے ساتھ کنڈیشنز لگا رہے ہیں کہ آپ پہلے یہ کام, ایران پہلے اپنے وہ جو انرچمنٹ ہے جو اس کی یورینیم کی اس کو ختم کرے, اور ایران کہتے ہیں کہ آپ پہلے ڈیل کے اندر آئے. تو یہ تو ایک پوزیشننگ کر رہے ہیں وہ خالی نیگوسیشنز کے لیے, ایونچولی میرے خیال میں یہ بات چیت شروع کر دیں گے. مگر اس کا اصل ایشو یہ ہے کہ اسرائیل نہیں چاہے گا کہ امریکہ جو ہے وہ اس نیوکلیر ڈیل میں واپس آئے.
وہ تو یہ چاہیں گے کہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے پالیسی اختیار کی تھی ایران کے خلاف سینکشنز کی اور ہر طرح سے وہ ایران کو انڈر پریشر لا رہے تھے, کورس کر رہے تھے, کورسو ڈپلومیسی چل رہی تھی ان کی, تو اس طرح سے ایران کو انڈر پریشر رکھے. اب جب عرب بھی ان کے ساتھ مل جائیں گے اسرائیل کے ساتھ, تو پھر عرب کا پریشر بھی پریزیڈنٹ بائیڈن کے اوپر جائے گا کہ آپ کسی بھی طرح سے ایران کی جو نیوکلیر ڈیل ہے اس میں آپ واپس نہ جائیں, بلکہ اسی طرح سے ایران کو آپ انڈر پریشر رکھیں. تو اب عرب لابی اور اسرائیلی لابی مل کر میرے خیال میں پریزیڈنٹ بائیڈن کے اوپر وہ پریشر ڈالیں گے کہ اس کو ایران کو جو ہے کسی بھی طرح سے وہ اس نیوکلیر ڈیل میں واپس نہ آنے دیں, ان کے جو سینکشن ہیں وہ کام ختم نہ ہوں, ملٹری, اکنامک, پولیٹیکل, ڈپلومیٹک تمام سینکشنز ختم نہ ہوں اور ایران انڈر پریشر رہے. اچھا, دوسرا مجھے ساتھ ساتھ اس کے ایک اور چیز جو میں سوچ رہا تھا کہ کیا اب جو نئی شفٹ ہوئی ہے, کیا اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ اٹ ول پورٹینڈ ڈفرنٹ چینجز ان دا بیسنگ آف دا یو ایس فورسز ان مڈل ایسٹ اور یورپ؟ کیا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس میں پورے کا پورا جو ان کا جو فورسز ہے ان کو نئے طریقے سے ریسٹرکچرنگ کر کے ان کو بیس کیا جائے وہاں؟ دیکھیں اس میں تو جیسے ہم نے پہلے بات کی نا کہ ایک ریجنل رسپانس بنے گا. اب جب سینٹرل کمانڈ میں تمام عربز بھی آ گئے اور تمام یہ اسرائیل بھی آ گیا اور امریکن فورسز بھی وہاں پہ موجود ہیں, تو اس میں اب ہوگا یہ کہ ابھی امریکنز کے لیے بہت آسان ہوگا ایک ریجنل رسپانس بنانے کے لیے. اس میں ہم جو اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے میں مدد دوں گا پرنسپلز آف وار کی. جب بھی فوجیں اپلائی کی جاتی ہیں تو ان میں کچھ پرنسپلز آف وار ہیں جن کو فالو کرنا بہت لازمی ہوتا ہے اور وہ ہمیشہ سکسیس کو انشور کرتی ہیں. فار ایگزامپل یہاں پہ ہوگا یونٹی آف ایفرٹ, کہ امریکنز, عربز اور اسرائیل کا ایفرٹ جو ہے وہ یونیفائڈ ہو. یونٹی آف کمانڈ, کہ وہ امریکنز کے تحت عرب فورسز بھی ہوں گی اور اسرائیلی فورسز بھی ہوں گی, ان کے پھر جو جیسے یورپین فورسز ہے کولیشن جیسے بناتے ہیں جیسے عراق میں انہوں نے کیا تھا. اگر ہم عراق کی ہم مثال لیں تو 38 ملک تھے وہاں پہ, یا افغانستان میں 42 ملک تھے, تو ان سب کو اکٹھا کر کے اور امریکن کمانڈرز کے انڈر کمانڈ دے کر ان کو امپلائی کرنا وہ آسان ہو جائے گا. پھر اسی طرح سے ود ان سینٹ کام یہ چیز ایک آ جائے گی. دین اکانومی آف فورس, کہ کون سی عرب کے لیے کون سے علاقے انہوں نے یہاں پہ کارروائی کرنی ہے, اسرائیل نے اس علاقے میں کارروائی کرنی ہے, امریکن جس علاقے میں کرنی ہے, تو وہ بہتر طریقے سے ان کو امپلائی کر سکیں گے تمام فورسز کو. اور فائنلی ایک ہے مینٹیننس آف ایم اینڈ مومنٹم. تو وہ جب تمام چیزیں آپ امریکن کمانڈ کے اندر آ جائیں گی تو اس کو ایک ریجنل جو ہم نے کہا تھا ایک اسٹریٹجی بنے گی, ایک ریجنل رسپانس بنے گا. اس کو پلان کرنے میں اور اس کو اپلائی کرنے میں سینٹ کام بے انتہا آسانی ہوگی. اس طرح سے جو آپ بتا رہے ہیں بریگیڈ صاحب, اس میں میں پھر اپنے اس پہ پچھلے پوائنٹ پہ جاؤں گا, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ یہ بڑی دیر سے پلاننگ اس کی ہو رہی تھی. مجھے اس لیے یاد ہے کہ جنرل میکنزی جو ہیں یہ وزٹ کرتے رہے ہیں اسرائیل کا. آپ کو یاد ہوگا نومبر 2019 میں بھی یہ گئے تھے, بلکہ اس سے پہلے ان کے جو پریڈیسیسر تھے جنرل جوزف واٹل, وہ اسی سال اپریل میں بھی وزٹ کر کے آئے تھے اسرائیل کا. تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ یہ پہلے سے کافی دیر پہلے سے یہ پلان کر رہے تھے, اور یہ سب کچھ ابھی جب ہم جو انفولڈ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں, اور پھر دا ویننگ ڈیز آف ٹرمپ پریزیڈنسی میں ہم نے دیکھا کہ اس کو انہوں نے بالکل پریزیڈنٹ بائیڈن کو باکس ان کرنے کی کوشش کی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اسی طرح کی اسٹریٹجی تھی ان کی؟ یہ میرے لیے خیال ہے ایسے, کیونکہ یہ دیکھیں امریکن جو وائٹل نیشنل انٹرسٹ جو ہیں وہ کبھی چینج نہیں ہوتے ہیں, اور ون آف دا میجر یا موسٹ امپورٹنٹ وائٹل نیشنل انٹرسٹ جو امریکہ کا ہے ان دا گریٹر مڈل ایسٹ ریجن از اسرائیلز ہیجمنی, ڈومینیشن. تو انہوں نے آپ یہ دیکھیں کہ اسرائیل کے ارد گرد امیڈیٹ نیبرہڈ میں, مڈل ڈسٹینس میں, فار ڈسٹینس میں جتنے بھی ممالک تھے سب کو انہوں نے نیست و نابود کر دیا. اب پورے مڈل ایسٹ ریجن میں کوئی ایک ایسا ملک نہیں ہے جو کسی بھی طرح سے اسرائیل کے لیے کوئی تھریٹ ہو. ایجپٹ, جارڈن, سیریا, عراق, لیبنان, آپ نے دیکھ لیا عرب پہلے یہ تھے گلف اسٹیٹس والے, یہ بھی سارے کے سارے نیوٹرلائز ہو گئے ہیں تمام. رہ گیا ایک ایران اور ایک بہت بری طرح سے جنگ میں زخمی سیریا جو کہ میجرز ہیں. اس کے علاوہ حزب اللہ ہے یا حماس ہے, تو ان کے جتنی بھی ان کی کیپیسٹی ہے وہ ہم جانتے ہیں. تو اس طرح سے یہ ایک پروسیس چل رہا تھا. دس از ناٹ سم تھنگ کہ جو خالی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کر دیا
ये तो मेरे ख्याल में 3-4 एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर के दौरान ये सारा प्रोसेस चल रहा था, जो कि कल्मिनेट अभी हुआ है। और हाँ, ये आप कह सकते हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने उसको थोड़ा सा हेसन किया है, उसको जल्दी करा दिया। अच्छा, अब पूरे इस पे रीजन में आपने बताया कि अब कोई भी आदमी जो है, कोई भी मुल्क जो है वो इसराइल के सामने खड़े होने वाला नहीं है सिवाय ईरान के, और साथ फिर अब पाकिस्तान का भी जो मसला वो भी हो सकता है। अब जाहिर है पाकिस्तान भी सेंटकॉम का हिस्सा है, तो अब उसमें आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान के ऊपर भी उसका कोई इम्पैक्ट आएगा, पाकिस्तान के ऊपर कुछ प्रेशर आएगा? इसराइल अगर पाकिस्तान को थ्रेट के तौर पर लेगा तो उसका क्या हो सकता है आफ्टर इफेक्ट? ईरान को हम इसके बाद, पाकिस्तान के बाद एक और ईरान का पॉइंट भी हम डिस्कस कर लेंगे, चाइना की जो वहां पे मौजूदगी है। अगर हम पहले पाकिस्तान की बात करें, आई थिंक पाकिस्तान के साथ जो भी इनका एटीट्यूड होगा, इट विल बी अ फंक्शन ऑफ इजराइल्स ओन स्ट्रेटेजिक इनसिक्योरिटीज, कि वो अपने आप को कितना इनसिक्योर फील करता है। अभी जो हमने बात की कि किस तरह से अमेरिका ने सारे उनकी जो थ्रेट्स थी मिडल ईस्ट रीजन में, सबकी सबको न्यूट्रलाइज करती है, either through peace agreements, either through wars, either through Abraham Accords. उन्होंने मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल किए हैं और पोलिटिकली, डिप्लोमेटिकली और मिलिटरीली इसराइल को उन्होंने बिल्कुल सिक्योर कर दिया है। अब अगला स्टेप है ईरान। क्या वो ईरान को न्यूट्रलाइज कर सकेंगे? अगर बिलफर्ज हाइपोथेटिकली स्पीकिंग वो ईरान को न्यूट्रलाइज कर लेते हैं, तो क्या इसराइल की इनसिक्योरिटीज जो हैं हर किस्म की, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और ख़ास तौर पे स्ट्रेटेजिक इनसिक्योरिटीज जो हैं, वो वहाँ पे ख़त्म हो जाएंगी, या वो ईरान से फर्दर ईस्ट की तरफ आएंगी और पाकिस्तान की जो मिलिट्री कुव्वत है, जो पाकिस्तान की न्यूक्लियर और मिसाइल क्लाउड है या प्रोवेस है या कैपेबिलिटीज़ हैं, क्या इसराइल उससे इनसिक्योर फील करेगा? देखिए, यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर इसराइल, यूनाइटेड स्टेट्स, इसराइल और इंडिया के बहुत बड़ा कन्वर्जेंस ऑफ इंटरेस्ट है। मिलिटरीली पाकिस्तान न्यूक्लियर एंड मिसाइल प्रोग्राम एंड पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस, ये सबसे बड़ा एक इशू है जिसको वो न्यूट्रलाइज करना चाहेंगे तीनों। एंड इकोनॉमिकली द बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव एंड सीपैक। तो पाकिस्तान की जो आप समझें कि एग्जिस्टेंस को गारंटी करने की दो चीजें हैं, उनकी मिलिट्री और न्यूक्लियर क्लाउड और उनकी इकोनॉमिक रिवाइवल, वो दोनों फिर अंडर थ्रेट आती हैं। तो बट आई थिंक द होल वर्ल्ड नोज दैट पाकिस्तान इज अ वेरी डिफरेंट केटल ऑफ फिश। ये वो ऐसा नहीं है कि ये और अब जिस स्टेज पे पाकिस्तान इस वक्त मौजूद है कि आप एक न्यूक्लियर पावर भी हैं और वेल एस्टेब्लिश्ड न्यूक्लियर पावर है। दुनिया रिकग्नाइज करती है कि इनके पास जो डिप्लॉयबल एंड एम्प्लॉयबल वॉरहेड्स मौजूद हैं। उन वॉरहेड्स को डिलीवर करने के डिलीवरी सिस्टम्स ही मौजूद हैं, मिसाइल्स में है, जहाज में है, और हर तरह से उनको वो डिलीवर भी कर सकते हैं। तो और एक बहुत स्ट्रॉन्ग बैटल हार्डन्ड मिलिट्री है, आर्म फोर्सेज है, एयरफोर्स, आर्मी, नेवी। तो जो भी पाकिस्तान के साथ इस किस्म के काम करने की कोशिश करेगा, पाकिस्तान को न्यूट्रलाइज करने की कोशिश करेगा, उनको ये तमाम फैक्टर्स जो हैं वो मद्देनजर रखने पड़ेंगे। पाकिस्तान को एक्सटर्नली मेरे ख्याल में अल्लाह ताला हमारी मदद करे तो शायद इतना कोई ख़त्म नहीं कर सकता, नुकसान इतना नहीं पहुंचा सकता, बशर्त ये कि हम इंटरनली अपने आप को मजबूत रखें। ये सबसे बड़ी बात है। अच्छा, आपने बात की सीपैक की, जो चाइना का पूरा जो डिजाइन है BRI का, और उसमें अब ये जो शिफ्ट आई है, इसका आप समझते हैं कि चाइना को भी बड़ा क्लोजली वॉच कर रहे होंगे कि ये उनके लिए कुछ चैलेंजेस ना क्रिएट कर दे? नहीं, बहुत बड़े चैलेंजेस आ रहे हैं आगे। अभी हम आई थिंक दिस इज एन एक्सीलेंट पॉइंट जो आपने उठाया अभी, कि चाइना ने अनाउंस किया हुआ है और शायद मार्च अप्रैल में शायद उनके वो एग्रीमेंट फॉर्मली साइन भी हो जाए विद ईरान, कि फॉर इन द नेक्स्ट 25 ईयर्स वो वहां पे $400 बिलियन की इन्वेस्टमेंट करेंगे इन ईरान, और उसमें से $120 बिलियन जो हैं वो जाएंगे उनके इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट में, एंड $280 बिलियन जाएंगे उनकी ऑयल एंड गैस के जो रिसोर्सेज हैं या डिपॉजिट्स हैं उनको डेवलप करने में। अब $400 बिलियन का जो है वो इन्वेस्टमेंट चाइना कर रहा है ईरान के अंदर, एक तरफ ये है।
اور ازیوم ہم یہ کرتے ہیں کہ چائنا کا یہ ڈیل ہو جاتی ہے تو چائنا کی پریزنس جو ہے, چائنا کے انگریس جو ہے وہ ایران کے اندر پکا آ جائے گا. جب چائنا ایران کے اندر آتا ہے تو پھر ایران اور عراق کے بارڈر سے لے کے شط العرب سے لے کر پوری لینتھ آف دا پرشین گلف, دا ہول لینتھ آف دا مکران کوسٹ اینڈ رائٹ اپ ٹو سر کریک جہاں پہ پاکستان اور ہندوستان کا بارڈر بنتا ہے, یہ ساری کوسٹ لائن جو ہے یہ ساری کی ساری چائنیز اسفیئر آف انفلوئنس کا حصہ بن جائے گی. اور یہاں تک چائنا کی اسٹریٹجک ریچ پہنچنے میں کوئی بھی رکاوٹ نہیں ہوگی, کوئی بھی دقت نہیں ہوگی. تو جب چائنا $400 بلین, ابھی ہم خالی اگر ایران کی بات کر رہے ہیں, if China invests $400 billion into Iran اور اس کو over a period of time, تو کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی انویسٹمنٹ کی سیکیورٹی نہیں کرے گا؟ اس کی جتنی تھریٹس ہیں ان کو وہ نیوٹرلائز کرنے کی کوشش نہیں کرے گا. اور جو اتنی بڑی انویسٹمنٹ وہ خالی ایران میں نہیں کر رہا, اس اگر جو بھی اگر ایران میں جنگ ہوتی ہے تو اس کا امپیکٹ پاکستان کے اوپر ہوگا, آبویسلی ہوگا. تو چائنا نے, اگر آپ اس ریجن میں آپ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر کلوز ٹو $60 to $70 بلین کی انویسٹمنٹ ہے, $400 بلین اگر ایران میں جاتے ہیں, اور اگر کسی سٹیج پہ افغانستان بھی ہمارے سی پیک کا حصہ بن جاتا ہے تو ایران, پاکستان, افغانستان میں تقریباً $500 بلین پلس کی اس کی انویسٹمنٹ ہوگی. وہ اپنی انویسٹمنٹ کو کبھی بھی اتنے تھریٹس کے سامنے خالی نہیں چھوڑے گا. اور اگر چائنا ملیٹریلی آ کر اپنی انویسٹمنٹ کو سیکیور کرنے کی کوشش کرتا ہے تو پھر وی ول ہیو ٹو ویری پرومیننٹ اینڈ ویری کلیئر کٹ فرنٹس میڈ ان دس ریجن. یو ایس, اسرائیل, جی سی سی کا عربs, اور ممکن ہے شاید انڈیا بھی ان کے ساتھ مل جائے, وہ بھی کوشچن مارک ہے اس کے اوپر. اور ادھر اگر ایران آتا ہے اور چائنا اس کے ساتھ آتا ہے تو این ممکن ہے ایک اور فرنٹ جو ہے یا ایک اور پول بننا شروع ہو جائے جس میں چائنا, رشیا, ایران, پاکستان اور ٹرکی ہو. تو یہ ملٹی پولیرٹی کا ایک کیا کہنا چاہیے چانسز بنتے جا رہے ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں پولز جو ہیں یہ بن کر ابھریں اور آئندہ سالوں میں یہ ایک دوسرے کے ساتھ آمنے سامنے کھڑے ہوں. ٹھیک ہے, آخر میں صرف میں پوچھنا چاہوں گا کہ ہم نے دیکھا کہ یہ سارا کچھ جو ہوا ہے یہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں ہوا ہے, یہ جو ڈیسیژن بھی ہوا یہ بھی انہی کے ایڈمنسٹریشن میں ہوا. اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ انگیج تو کر رہی ہے, وہ ان کے سارے جو منسٹرز ہیں, سیکریٹریز ہیں, وہ بات بھی کر رہے ہیں, جو جیک سیلون ہیں انہوں نے بھی بات کی ہے, سب کے ساتھ کی ہے, لیکن ہائیسٹ لیول پہ ابھی تک معاملات جو ہیں وہ کولڈ شولڈر نظر آ رہا ہے وہاں پہ مجھے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی چانسز ہیں کہ یہ جو پوری پالیسیز تھی وہ ان میں تھوڑا سا کوئی شفٹ آئے گا یا کنٹینیو کریں گے بائیڈن ایڈمنسٹریشن بھی؟ نہیں, دیکھیں میرا نہیں خیال کہ ایسے ہے. جیسے ہم نے ہمیشہ بات کی ہے کہ امریکن وائٹل نیشنل انٹرسٹ جو ہیں دے آر انچینجبل, انالٹریبل, ان کو کوئی چینج نہیں کر سکتا. اینڈ اسرائیلز سیکورٹی, اسرائیلز ڈومینیشن آف دا مڈل ایسٹ, اسرائیلز establishment as the only hegemon, and importantly, یہ میرا please point note کریں, Israel will be the only nuclear power in the Middle East. No other nuclear power will be allowed to come up in the Middle East, much less Iran. کسی کو بھی وہ نہیں آنے دیں گے. اور اگر ایران نے اپنی اور کوشش کی نیوکلیئر پلان کو آگے بڑھانے کی تو پھر کوئی پتہ نہیں کہ یہ ہر ایکسٹریم سٹیپ تک اٹھانے کے لیے تیار ہو جائیں گے. تو جب وہ وہاں پہ موجود ہے تو ابھی پریزیڈنٹ بائیڈن اپنا طریقہ کار تو بدل سکتے ہیں. لیٹس سے ہم اگر اسٹریٹجک ٹرم سے بات کریں, دی اینڈ اسٹیٹ از the same, Israel's domination. The ways and means to reach that end state, they can be different. تو بائیڈن شاید ڈفرینٹ طریقے استعمال کرے گا, اپنی پالیسی کو بھی چھوٹا سا شاید تھوڑی سی ٹویکنگ وغیرہ کر لیں. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ بریگیڈ صاحب. دیکھیں گے انشاءاللہ, اس کو فالو کرتے رہیں گے. آپ کا بہت شکریہ. آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں, میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم وہ تمہارے خیشرا تو دانی حساب کم و بیشرا مجھے اسٹراک سنا کو بریگیڈیئر عمران ملک صاحب کے ساتھ اجازت دیجیے. جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.